ये क्या काम है? अब कौन है? हाँ, मैं क्लिनिक बनाने के लिए आई हूँ, तो मुझे क्लिनिक बनाने के लिए जगह चाहिए थी। मुझे पता चला कि आपके पास जगह है, तो आप मुझे दे सकते हैं जगह क्लिनिक बनाने के लिए। इसमें हम इंसानियत की मदद करेंगे, उनके काम आएंगे। जहाँ पे बच्चों का इलाज करेंगे हम, और कोई भी मरीज़ होगा उसका इलाज करेंगे और इंसानियत की मदद करेंगे, क्योंकि हमारा काम ही ये है कि हम इंसानियत के काम है। तो इंसानियत की फ़लाह व बहबूद के लिए हम ये काम कर रहे हैं, तो आप इसमें मेरा साथ देंगे? ऐसे आ जाते हैं, चौधरी साहब ने मना किया, वो भूल जाओ, वो जगह नहीं है मेरे पास। बहुत नाउमीदी का सामना हुआ मुझे आप लोगों से मिलके, आप लोगों के रवैयों और लहजों से। मुझे बिल्कुल भी तवक्को नहीं थी कि आप लोग ऐसा बिहेव करेंगे। मेरा तो ये ख्याल था कि आप लोग मेरा भरपूर साथ देंगे, क्योंकि ये एक इंसानियत का काम है। मैं आप लोगों की मदद के लिए यहाँ पे आई थी कि आप लोगों की मदद कर सकूं और आप लोगों को इस अजाब की ज़िंदगी से निकाल सकूं। लेकिन अफसोस की बात है कि आप लोगों ने मेरा कोई साथ नहीं दिया। मैंने आप लोगों के लिए क्या कुछ करने का सोचा, लेकिन आप लोगों ने कोई साथ नहीं दिया। तो चाहती थी कि आप लोगों को शहर वाली सहूलियात मुयस्सर हो, आप लोग भी एक खुशहाल ज़िंदगी बसर कर सकें। लेकिन आप लोगों ने अपनी ज़िंदगियों की डोर चौधरी के हाथ में दे रखी है। आप लोगों को अपनी ज़िंदगियों से कोई गर्ज नहीं है। क्या फ़ायदा आप लोगों की आज़ाद ज़िंदगी का? आप लोग कैद में रहते वो ज़्यादा बेहतर था। आप लोगों को पता है कैद आज़म ने दिन रात मेहनत करके आप लोगों के लिए एक अलग मुल्क लिया, एक अलग मुल्क के लिए लड़े, आप लोगों के लिए दिन रात स्ट्रगल की। कैद आज़म ने दिन रात आप लोगों के लिए मेहनत की ताकि आप लोगों के लिए एक अलग मुल्क बना सकें, और अलग मुल्क बनाया जिसका नाम पाकिस्तान रखा। क्या फ़ायदा ऐसे मुल्क का जिसमें आप रह के भी एक ग़ुलामी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं? आप लोगों की कोई आज़ाद ज़िंदगी नहीं है, आप लोगों के कोई हकूक़ नहीं है जिन पे आप पूरा उतर सकें। क्या ज़िंदगी है आप लोगों की? आप लोगों की ज़िंदगियाँ तब तक नहीं बदल सकती जब तक आप लोगों का खुद इस पे इख्तियार ना हो। आप लोग खुद ही अपनी ज़िंदगी नहीं बदलना चाहते, आप लोग आज़ादाना ज़िंदगी नहीं गुजारना चाहते, आप लोग एक ग़ुलामी की ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। इसीलिए अल्लामा इकबाल ने सही कहा था, खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली जिसे एहसास ना हो अपनी हालत के बदलने का। तो ठीक है, मैं बहुत नाउम्मीद हुई हूँ आप लोगों के इन रवैयों और लहजों से। उम्मीद बिल्कुल भी नहीं थी कि आप लोग ऐसे पेश आएंगे। आप लोगों के लिए इंसानियत के तौर पे मैंने क्या करने की कोशिश की कि आप लोग एक खुशहाल ज़िंदगी बसर कर सकें, एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सकें। शहर वाले जैसे गुजार रहे हैं वैसे उससे कई ज़्यादा बेहतर हो आपकी ज़िंदगी। लेकिन आप लोगों ने मेरी उम्मीदों को तोड़ दिया। ज़िंदगी और मौत तो अल्लाह ताला के हाथ में होती है। डॉक्टर तो सिर्फ़ एक वसीला होता है जो आप लोगों की ज़िंदगियों को बचाने के लिए हर मुमकिन कोशिश करता है आप लोगों की ज़िंदगियों को बचा सके, और आप उस वसीले को भी ख़त्म कर रहे हैं। और याद रखिएगा ये बात, एक दिन ऐसा ज़रूर आएगा जब आप लोगों की आंखों के सामने आप लोगों के अपने तड़प रहे होंगे, बिलक रहे होंगे, लेकिन आप लोगों के पास पैसा होगा लेकिन सुकून नहीं होगा। आप लोग हर मुमकिन कोशिश करेंगे अपनों की जान बचाने के लिए, लेकिन आपकी ये दौलत, ये जायदाद, ये सब किसी काम नहीं आएगा, क्योंकि आप लोगों के पास वो सहूलियात ही नहीं मैसर होंगी जिससे आप अपनों की जान बचा सकें। आप हर दूसरे तीसरे बच्चे को देखेंगे जो पोलियो के मर्ज से मुब्तला हो रहा हो, लोग कोशिश करेंगे उनको बचाने की, उनको हस्पताल ले जाने की, लेकिन ज़्यादा फासले की वजह से उनकी रास्ते में मौत वाक़या हो जाएगी और आप लोगों की आंखों के सामने से उनका जनाजा उठेगा। हर दूसरे तीसरे बंदे को आप अलग अलग मर्ज़ों में मुब्तला होते देखेंगे, लेकिन आपके बस में कुछ भी नहीं होगा, आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। और बहुत कोशिश की है मैंने कि मैं आप लोगों की मदद कर सकूं, लेकिन आप लोगों ने मुझे नाउम्मीद की है ना। मैं आपके गांव के लोगों के रवैयों से बहुत ज़्यादा मायूस हुई हूँ। मैंने ये सोचा था कि आपके गांव में जाके एक अस्पताल खोलूँगी जिसमें उन सबकी इंसानियत के नाते मदद करूँगी, ना कि अपनी अमीरी के लिए, अपने स्टेटस के लिए कुछ भी। बहुत कोशिश की मैंने उनके लिए, उनको समझा सकूँ, उनके लिए कर सकूँ, लेकिन अफसोस की बात यह है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ और मेरी सारी उम्मीदें टूट गईं। उन्होंने चाहा ही नहीं कि मैं उनकी मदद करूं और बस अब मेरी हिम्मत टूट चुकी है। देखें, बात सुने, मैंने पहले ही मना किया था आपको कि ऐसा मत करें, लेकिन आपने उस टाइम मेरी बात नहीं सुनी। मुझे पता था हमारे गांव के लोग, वहाँ का वडेरा ऐसे ही हैं, वो ये काम कभी भी नहीं होने देंगे।
لیکن اس ٹائم آپ نے میری بات نہیں سنی. آپ نے ہمیں زندہ رہنے کی امید دی. آپ نے ہماری آنکھوں میں خواب سچائے کہ ہمارے آنے والی نسل، ہماری اولاد، ہمارے ماں باپ وہ اس طرح بے بسی سے تڑپ تڑپ کر نہیں مریں گے. آپ میرا یقین کریں، ہمارے گاؤں میں ہر گھر میں کوئی ایسا بندہ نہیں ہے کہ جس نے کسی اپنے کو نہ کھویا ہو. ہر کوئی اپنے، بلکہ آپ میری بات کریں تو میں نے اپنے چھوٹے بھائی کو کھویا ہے. اس کو اپنے ماں باپ کو روتے ہوئے دیکھا، اس کو تڑپ تڑپ کر مرتے ہوئے دیکھا ہے، لیکن ہم کچھ نہیں کر سکے اس کے لیے. دیکھیں، میں نے اپنی طرف سے اپنی پوری کوشش کی کہ میں آپ کے گاؤں کے لوگوں کو اس چیز پہ آمادہ کر سکوں، ان کی مدد کر سکوں. کوئی ایک بندہ بھی آمادہ نہیں ہے میری بات پہ، تو ان لوگوں کو میں کیسے راضی کر سکتی؟ اور آپ کو اس چیز کا بہتر پتہ ہے کہ میں نے آپ کے ساتھ ایک پختہ عزم کیا تھا کہ میں ان لوگوں کی مدد کروں گی. اس لیے نہیں کہ مجھے کچھ چاہیے، بلکہ اس لیے کہ میں انسانیت کے ناطے ان سب کی مدد کروں گی اور وہاں پہ سب لوگوں کا علاج ہوگا. لیکن وہ لوگ آمادہ ہی نہیں ہیں اس چیز پہ، کچھ کرنا ہی نہیں چاہ رہے ہیں، خود کو بدلنا نہیں چاہ رہے ہیں. تو میں اس طرح کیسے ان کو سمجھا سکتی ہوں؟ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، ایسی ہی بات ہے. بہت بڑے بڑے مرد، بہت لوگ آئے ہیں یہاں پہ اور وہ بھی مایوس ہو کر چلے گئے ہیں. آپ تو پھر بھی عورت ذات ہیں، آپ سے تو کوئی گلہ بھی نہیں ہے. مرضی آپ بے شک اپنے ہی کریں گی اور آپ کو کرنی بھی چاہیے، لیکن میں ایک چھوٹی سی مثال دوں نا آپ کو. جب ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے نبوت کا آغاز کیا نا، تو کوئی بھی نہیں تھا ان کے ساتھ، بالکل اکیلے تھے اور ایک بھرا مجمع تھا. وہاں پہ سارے لوگ بیٹھے ہوئے تھے. جب وہاں پہ آپ نے پوچھا تھا کہ اس مجمع میں کون ہے جو میرا ساتھ دے گا، تو یقین جانے بڑے بڑے سردار، بڑے بڑے لوگ بیٹھے ہوئے تھے اور کسی نے بھی ان کا ساتھ دینے کا نہیں کہا. اور وہاں سے ایک چھوٹا سا بچہ کھڑا ہوا جن کا نام حضرت علی تھا. انہوں نے کہا کہ بے شک میں چھوٹا ہوں، میں کمزور ہوں، لیکن میں آپ کا ساتھ دوں گا. اور پھر دنیا نے دیکھا اس کمزور چھوٹے بچے سے شروع ہونے والی کہانی پوری کائنات میں اسلام پھیل گیا. اور اس کی ابتدا کہاں سے ہوئی؟ اسے کمزور چھوٹے سے بچے کی گواہی سے. کر تو وہ سب کچھ خود بھی سکتے تھے، لیکن اس سب کچھ بتانے کا مقصد یہ تھا کہ ایک بالکل زیرو سے سٹارٹ کیا ہوا کام اب آپ دیکھیں تو ماشاءاللہ پوری کائنات میں اسلام پھیلا ہوا ہے. تو ہمارے لیے کیا ہے؟ ان کی زندگیاں ہمارے لیے نمونہ ہے نا. ہم نے ان کو سامنے رکھ کر چلنا ہے، ہم نے کبھی مایوس نہیں ہونا. اللہ کی ذات نے جب مچھلی کے پیٹ میں یونس علیہ السلام کو زندہ رکھ سکتے ہیں، موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے محل میں اس کے سامنے پال کر بڑا کر سکتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کوئی کام بھی مشکل یا ناممکن نہیں ہے. بس عزم اور ارادہ پختہ ہونا چاہیے. بے شک آپ اپنی مرضی کریں، آپ کا حق ہے، اور بہت مشکل ہے یہ کام. شاید ہماری زندگیوں میں، ہمارے نصیبوں میں اسی طرح سے مرتا تڑپتا روتا زندگی گزارنا لکھا ہوا ہے، اور ہم ایسے ہی جئیں گے. بس ایک امید لگا لی تھی آپ سے، ہو سکتا ہے آپ ایسا انسان ہو جو ہماری اس بوسیدہ زندگی کو، اس دکھ بھری زندگی کو ختم کر دیں سب کچھ. اور یہ خواب تھا کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، ہمارے بچے ایک صحت مند زندگی گزاریں گے، ایک اچھی تعلیم و تربیت ہوگی ان کی. لیکن شاید ایسا ممکن نہ ہو. بہرحال ایک دفعہ پھر سوچ لیں، آپ جو بہتر لگے آپ وہ فیصلہ کریں. جی بالکل صحیح کہا آپ نے، میں آپ کی باتوں سے اتفاق کرتی ہوں. اور مجھے اس چیز کا اندازہ ہے کہ مجھے لگا تھا کہ یہ شاید کام میرے لیے بہت آسان ہے اور میں کر لوں گی، لیکن اس طرح کچھ ہوا نہیں اور میں بہت زیادہ نا امید ہو گئی تھی. کچھ لوگوں کے رویوں سے، لہجوں سے مجھے لگا تھا کہ شاید میں نہیں کر پاؤں گی. میں نے اپنی ہمت مکمل طور پہ توڑ دی تھی. اور ابھی جب آپ سے میں یہ سب ڈسکس کرنے آئی تو تب مجھے آئیڈیا ہوا کہ آپ نے مجھے ایک امید دلائی، وہ امید جس کو شاید میں بھول چکی تھی.
لیکن اب میں نے یہ تہیہ کیا ہے کہ میں یہاں سے جا کے انشاءاللہ جو ناممکن ہے، ناممکن کوئی بھی ناممکن نہیں ہوتا، کوشش سے ممکن ہو جاتا ہے، اور میں کوشش کروں گی اور سب لوگوں کی اس چیز پہ آمادہ کروں گی، اور آپ کے گاؤں والے ایک خوشحال زندگی بسر کریں گے انشاءاللہ۔ بس کوئی زور زبردستی نہیں ہے آپ پہ، اپنی مرضی سے آپ کوشش کرنا چاہتے تو بے شک کریے، بس ہم لوگوں کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ یہ دعائیں آپ کو ضرور کامیاب کریں گی۔ اور منہ بناتے تھے دیکھوں جدھر تو ہی دکھے گزری فضا اور گل